उनको भी कपड़े मिलते हैं। आप ये बताएं कि आपका माँ बाप से कोई प्यार का रिश्ता भी है कि नहीं? को रात को आधा घंटा उनकी चारपाई पे बैठते हो कि नहीं? उनके दुख भी सुनते हो कि नहीं? कभी उनसे किसी काम में मशवरा भी करते हो कि नहीं? बूढ़े को स्क्रैप तो नहीं बना दिया? इस तरह बैठे जाते हैं रात को अब्बा जी के कमरे में, जिस तरह स्पेशलिस्ट डॉक्टर वार्ड में जाता है। दवाई खा ली है, किसी चीज की जरूरत तो नहीं, तबीयत कैसी है, आज ब्लड, तो ये तो काम तो डॉक्टर भी करता है। तू बता, तू पास बैठा है 10 मिनट, उनको तूने टाइम दिया, यारों को रोज फोन करता है कि आज रोटी ना खाना, इकट्ठे खाएंगे, तो कभी अब्बा जी को भी करना कि आज खाना ना खाना, मैं आऊंगा तो इकट्ठे ही खाएंगे। फिर देखना, प्यार जब आप अपनी जिंदगी में लाएंगे ना, प्यार मोहब्बत जब आप ले आएंगे, और मोहब्बत वाला ना लहजा बनाए। हम ना 2-3 वजह से सख्त हैं। एक तो हम कहते हैं जी मैं दुख बड़े हैं लिहाजा मैं सख्त हो गया हूं, कि बहुत सारे लोगों ने एक दावा किया जी परेशानियां बड़ी हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बयान फरमाया है, फरमाया सारे नबियों को तकलीफें आई, मुझे सबसे ज्यादा आई। आप कभी सीरत मुबारका 2-3 मिनट में पूरी सीरत नूर पर कभी नजर दौड़ाएं आप, तो मक्के के 13 साल उन्होंने किस तकलीफ में मक्के वालों ने मुब्तला रखा। 10 साल सरकार मदीना तैयबा में है, कभी बदर की लड़ाई, कभी उहुद की लड़ाई, कभी खंदक का मार्का, कभी मुनाफिकीन की साजिशें, कभी कोई मसला, कभी कोई ऐसा वक्त आया कि जब अब कहा जाए कि सारे दुख खत्म हो गए। लेकिन पढ़ो ना मेरे नबी, मेरे हुजूर के गुलामों, पढ़ो ना हुजूर की सीरत को। हजरत हारिस रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते, मैंने इतना मुस्कुराते किसी को नहीं देखा जितना मदीने वाले महबूब मुस्कुराया करते। हजरत मौलाना गुलाम मोहम्मद साहब आगे तशरीफ लाएं जी, अजीज साहब यहाँ आए। इतना मुस्कुराते, मेरी बात की समझ आ रही है आपको? इधर देखो मेरी तरफ। अब हुजूर ने हमें क्या फरमाया है? नबी करीम अलैहिस्सलाम की सीरत हमें बताती है कि दुख तो रहेंगे ही, लेकिन तुमने अपना अखलाक हमेशा ठीक ही रखना है। तुम मुस्कुरा के किसी से मिलोगे तो रब सदके का सवाब अता करेगा। अब आप कहें कि सारे जनाब दुख दूर होंगे तो फिर मैंने मुस्कुराना है। दोस्तों, एक कुछ लोग ये कहते हैं कि जनाब चूंकि मैं दुखी हूं तो इसलिए सख्त हो गया हूं, प्यार नहीं। और कुछ कहते हैं जी, एक और कहानी भी मैंने सुनी है, कहते हैं जी मैं चूंकि सच्चा बंदा हूं लिहाजा कड़वा हूं, मैं चूंकि सच बोलता हूं लिहाजा मैं। तो मैंने कहा जनाब आप सजदा साफ करें, आपको गलती लग गई है। ये आपने जो नई कहानी छेड़ी है ना कि मैं सच्चा हूं लिहाजा कड़वा हूं, आपको गलती लग गई है। दुनिया में सबसे ज्यादा सच रसूल करीम ने बोला है, पर इतना मीठा करके बोला है कि रूहों तक सच उतर गया नबी पाक। आपका लहजा कड़वा है, आप सच कभी भी कड़वा, सच कभी भी कड़वा नहीं होता। हम क्या करते हैं, एक तो हम कहते हैं जनाब मैं, और अब तीसरी एक बात, एक तो ये कि मैं दुखी हूं कड़वा हूं, एक ये कि मैं सच्चा हूं तो कड़वा हूं। कुछ लोग ये कहते हैं मैं रद्दे अमल के तौर पे सख्त हो गया हूं। ओ दुनिया ही बड़ी खराब है जी, लोग ही सही नहीं जी। आप लोगों को देख के अपना रवैया ठीक करेंगे। नेकियां कभी जमहूरी होती हैं कि सारे लोग नेकी करेंगे तो मैं करूंगा। अगर नेकियां जमहूरी होती तो हजरत सिद्दीक अकबर पहले सारे मक्के के कलमा पढ़ने का इंतजार करते। उन्होंने तो नहीं कहा कि लोग इस तरह के हैं लिहाजा मैं भी इस तरह का बन जाऊं। ये तो हुक्म ही नहीं। लोगों का रवैया देख के अपने आप को इस तरह करना है। आप लोगों के साथ मीठे तरीके से भी तो पेश आ ही सकते हैं ना। अगर मोहब्बत करनी है तो मोहब्बत की जा सकती है, कहा किया जा सकता है रवैया बिल्कुल ठीक किया जा। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह गुजर रहे थे, एक बंदा सड़क पे सोया, रात का टाइम है, अंधेरा भी पड़ा है। उस जमाने में लोग लकड़ी के जूते, खड़ाओं कहते हैं, वो पहने हुए थे। उस बंदे के पैर पे पैर आ गया, बाबा यकदम उठा। कहते हैं अंधे हैं आप? यही कहते हैं ना अचानक टक्कर लग जाए मोटरसाइकिल की, वरना है भाई अंधे हैं आप? तो हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज जवाब में कह सकते थे चल मैं तो ठीक हूं, तुझे किसने कहा सड़क पे सो, तो फुटपाथ पे सो, दिमाग ठीक है। ये सारी बातें हो सकती हैं ना। और आपके साथ सिपाही भी थे और बंदे भी बड़े तगड़े थे, वक्त के अमीर थे। कहा जनाब आप अंधे हैं? तो हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ये बात सुन के ना तो हंस पड़े, फरमाने लगे नहीं नहीं बाबा जी मुझे नजर आता है, नहीं मुझे नजर, हम तो दुश्मन को भी पाकीज़ा सजा देते हैं।
نہیں نظر آتا ہے مجھے وہ جو آپ کے ساتھ لوگ تھے نا, انہوں نے تلواریں نکال لی. آپ کو پتہ ہے یہ کیتلی ہمیشہ چائے سے زیادہ گرم ہوتی ہے. انہوں نے تلواریں نکال لی, کہنے لگے کوئی گستاخ ہے تیری گردن اتاریں گے. آپ فرمانے لگے کیا ہوا؟ کہنے لگے بابا جی نے گستاخی کی ہے. حضرت صاحب فرمانے لگے نہیں کی. کہا جناب کی ہے. فرمانے لگے نہیں کی. کہا جناب کی. آپ فرمانے لگے بابا مجھ سے بات کر رہا تھا تم سے کر رہا تھا. انہوں نے کہا جی آپ سے ہی کر رہا تھا. تو فرمانے لگے بابا جی نے تو سوال پوچھا ہے کہ آپ اندھے تو نہیں؟ تو میں نے جواب دے دیا نہیں مجھے نظر آتا ہے. اس میں لڑائی والی کون سی بات ہے؟ او جتن جتن تے ہر کوئی کھیڑے کدے ہارن بھی کھیڑ فقیرہ. یہ تو ساری دنیا کرتی ہے. پھر تیرا کمال کیا ہوا؟ تو کہتے میں فلانے درویش کا مرید ہوں اور تیرے اندر وہ فقیری کب آئے گی؟ میں فلانی مذہبی جماعت کا رہنما ہوں تو فقر کب آئے گا؟ کیا یہ کارڈ چھپوانے کے لیے سارا کچھ؟ میں وہ اتنا اور دعویٰ ہے ہمارا کہ ہم حضور کے غلام ہیں. محبوب کا جو غلام ہوتا ہے وہ ملنے سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کسی کا غلام ہے. اور جتن جتن تے ہر کوئی کھیڑے کدے ہارن بھی کھیڑ فقیرہ. جتن دا مول کوٹی پیندئی ہارن دا مول ہیرا. ہارن دا مول ہیرا. میں نے جو آیت پڑھی اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے نا مومن کو ایک بات بتائی. فرمایا والذین آمنوا اشد حبا للہ. فرمایا یہ جو لوگ ایمان لے آئے ہیں نا یہ اپنے رب سے شدید محبت کرتے ہیں. ان کو پیار ہو جاتا ہے اپنے رب سے. پیار نہ ہو تو فرض نماز بھی مشکل, اور رب سے ہو جائے پیار تو 40 رات بھی ساری رات نماز پڑھی جا سکتی. 40 سال بھی مصلی آباد رہ سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ پیار ہو جائے, محبت ہو جائے. تو پھر تو بھائی لوگ ڈھونڈتے پھرتے ہیں, جس طرح آج کل نہیں بندے ڈھونڈتے کہ کوئی کونا ملے تو موبائل دیکھوں اکیلے بیٹھ کے. اس طرح بندے ڈھونڈتے تھے اللہ کے بندے, کوئی موقع مل جائے تو میں مصلی بچھاؤں, کوئی 10 منٹ مل جائے تو میں اللہ اللہ کروں. بھائیو اللہ سے پیار, ان لوگوں کو رب سے پیار ہو گیا نا. اقبال کہتے ہیں کبھی ہے حقیقت منتظر نظرانہ لباس مجاز میں, لاکھوں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز. اور ایک دن کہنے لگے میں تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں, تو میری سادگی دیکھ میں کیا چاہتا ہوں. کہنے لگے مالک میرا دل کرتا ہے میں تجھے کہوں رب آرینی, میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, اور تو مجھے کہے لن ترانی تو نہیں دیکھ سکتا. چلو اتنی دیر بات چیت تو ہوگی نا. تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں, میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں. میرا ذرا سا تو دل ہے مگر شوق اتنا, میں وہی لن ترانی سنا چاہتا ہوں. اور پھر فرمانے لگے بڑی بزم میں راز کی بات کہہ دی, بڑا بے ادب ہوں سزا چاہتا ہوں. دیکھو میں نے بھری بزم میں راز کی بات کہہ دی, بڑا بے ادب ہوں سزا. اللہ سے جب پیار, حضور نے پتہ کیا فرمایا, سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جو رب سے ملنے کا شوق رکھتا ہے نا اللہ بھی اس کی ملاقات کو پسند فرماتا ہے. اور اگر تمہارا شوق نہیں اس سے ملنے کا تو پھر ایسے شخص کی ملاقات کو رب بھی محبوب نہیں جانتا. اب دیکھیں نا صحابہ کرام ایک دن جمع ہو کے حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور رو کے کہا یا رسول اللہ زمانے بیت گئے, سجدے کرتے, تسبیح پڑھتے, استغفار پڑھتے, جہاد کرتے, اب نہ رب کو دیکھنے کو دل چاہتا ہے. بتائیں نا ہمارا رب کہاں ہے, وہ کبھی ملے, اس کو ملنے کو جی چاہتا ہے. صحابہ حضور کی بارگاہ میں رو رہے ہیں. مرشد کے پاس بھی لوگ جاتے ہیں تو جا کے کاروبار کا تویز ہی مانگ لیتے ہیں, شیخ کے پاس بھی جاتے ہیں تو جا کے مشہور ہونے کی بات ہی کرتے ہیں. وہاں جا کے اللہ والوں کے پاس جا کے بھی تعارف کرا رہے ہوتے ہیں کہ میں فلانا صاحب ہوتا ہوں. او بھائی یہاں تو آپ نے کچھ سیکھنا تھا, اور اگر یہاں بھی آپ کچھ ہوتے ہیں تو پھر تو اس کا مطلب ہے آپ کچھ دینے آئے ہیں, فیض لینے تھوڑی آئے ہیں. اگر آپ کچھ ہوتے ہیں تو عزیز بھائی صحابہ کرام علیہم رضوان حضور کی بارگاہ میں گئے اور جذبات ان کے امنڈ آئے. یا رسول اللہ اس سے ملنے کو جی چاہتا ہے, کہاں ملے گا. کیا درد تھا ان کی دعا میں, کیا تڑپ تھی ان کے لہجے میں. اللہ نے قرآن مجید نازل فرمایا, فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب. اے محبوب جب آپ کے پاس آ کے میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو ان سے فرما دیں میں ان کے قریب ہی.
मैं उनके करीब ही हूँ। मैनू हार काफ़ी है जी, जेड़ा तुसीं लै ये ते इस काम तो बचने, अल्लाह तुहानू जज़ाए खैर। आपका प्यार बड़ा है जी, बुजुर्ग उलमा, ये सैयद साहब यहाँ तशरीफ़ फरमाए, यही बहुत काफ़ी होता है। अल्लाह आपको सलामत रखे। आप तवज्जो करेंगे मेरी बात पर। अजीज भाई, जब आपकी तवज्जो हो जाती है, मोहब्बत का लहजा बन जाता है, आप जब प्यार करने लगते हैं, अपने ना रवैयों पर हमने गौर करना है, हमने अपने लहजे देखने हैं, हमने अपना अंदाज देखना है। हम ना 2 4 5 बातों में बंद हो गए हैं, मैं हजरत साहब हूँ, मैं अल्लामा साहब हूँ, मैं सेठ साहब हूँ, मैं फलान जगह मुलाजिम हूँ, मैं फलानी जगह ऐसे हूँ, मैं फलानी जगह। अब तो मस्जिद का सदर भी बहुत बड़ा ओहदा रखता है, तो वो भी कहता है कि मैं भी फलाना साहब हूँ, फलानी बज़म का मैं भी सदर होता हूँ। और खुदा के बंदो, जब आप रवैया आजिज़ी वाला बना लेंगे, रवैया लहजा आपका दरवेशी वाला हो जाएगा, जब आपको झुकना आ जाएगा, हजरत गौसे पाक फरमाया करते, शहनशाह बगदाद फरमाते हैं, अगर तू